अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान और आप लोग देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। और मियां नवाज़ शरीफ आजकल ज़ेर बहस हैं, ज़ेर मौजू हैं। कोई उनके मतलब कह रहा है कि उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था, कोई कह रहा है कि उन्होंने बिल्कुल सही किया। लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज़ कि हर आदमी एक बात पे मुत्तफ़िक है कि मियां साहब की टाइमिंग, मियां साहब का स्क्रिप्ट और मियां साहब की जो पिच है, जगह है बाहर बैठ के खेलना, वो काफ़ी डेट्रीमेंटल है, पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं है। और अब मैं तो कई दिन से ये मुतालबा कर रहा हूँ, अब मैं इस वीडियो के थ्रू प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि सुप्रीम कोर्ट में जो GIT की तरफ से वॉल्यूम नंबर 10 जमा हुआ था, उसको अब खोला जाए फौरी तौर पे। क्योंकि आपको याद होगा कि जब वाजिद ज़िया ने 10 वॉल्यूम्स नवाज शरीफ की करप्शन पे GIT की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में दिए थे, तो उसमें वॉल्यूम 10 को कवर देखते ही ख्वाजा हारिस जो वकील थे मियाँ साहब के, उन्होंने फ़ौरन रिक्वेस्ट की कि इस वॉल्यूम को ना खोला जाए। हालांकि उनको तो अपने डिफेंस के लिए सब कुछ खोलना चाहिए था और उनको उसमें कोई निकालनी चाहिए थी चीज़ें कि जनाब इसमें ये गलत है और ये गलत है, तो उनके मौक़िल को फ़ायदा होता, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। तफसीलात जितनी भी हमें मिली वो ये मिली कि ख्वाजा हारिस ने सुप्रीम कोर्ट को बाकायदा तहरीरी दरख्वास्त दी कि वॉल्यूम 10 मत खोला जाए और सुप्रीम कोर्ट ने फिर उसको मान लिया। वॉल्यूम 10 में ऐसी कौन सी बातें हैं कि ख्वाजा हारिस देखते ही बिदक गए थे और परेशान हो गए थे और उनका इसको ना खोला जाए। मैं आपको चंद एक बातें बताता हूँ। दरअसल वॉल्यूम 10 में मुख्तलिफ सफारती और गैर सफारती यानी उसमें कॉरस्पॉन्डेंस मौजूद है मुख्तलिफ ममालिक के साथ। ऐसे भी ममालिक के साथ कॉरस्पॉन्डेंस मौजूद है जिनके साथ हमारे सफारती ताल्लुकात नहीं हैं। अब आप समझ जाएं वो कौन कौन से ममालिक हो सकते हैं। और हकीकत यह है कि वॉल्यूम 10 जो है वो नवाज़ शरीफ की मुल्क दुश्मन सरगर्मियों से भरा पड़ा है और उसे बहुत सबूत है कि नवाज़ शरीफ एक्चुअली किसी और एजेंडा पे पाकिस्तान के अंदर काम करते रहे हैं और इतने अरसे से एज वज़ीर आज़म करते रहे। वॉल्यूम 10 है, उसमें मुख्तलिफ ममालिक के साथ MLA है, जिसमें ऐसे ममालिक भी शामिल हैं जो मैंने आपको कहा कि जिनके साथ हमारे सफारती ताल्लुकात भी नहीं थे। और लगता है नवाज़ शरीफ ने जो गलतियाँ अपने दौरे हुकूमत में की थी ना, अब उनकी वो जिसे पंजाबी कहते हैं गांठें जो है ना, उनको अपने दांतों से खुद खोलनी पड़ेंगी। वो कोई और तो नहीं खोलेगा। अब वो बोल चुके हैं तो अब ये पब्लिक की एक डिमांड है कि इसको सामने लाना चाहिए। 4 ममालिक बरतानिया, सऊदी अरेबिया, ब्रिटिश वर्जन आइलैंड और मुत्तहिदा अरब अमारात के खतूत भी उसमें मौजूद हैं। वॉल्यूम 10 में सबसे अहम बात यह है कि ब्रिटिश वर्जन आइलैंड ने ख़त में इस बात की तस्दीक की है वज़ीर आज़म की साहबजादी मरियम नवाज़ जो हैं वो ऑफशोर कंपनीज़ की बेनिफिशरी हैं और वही उनकी ओनर्स हैं। यानी वही मरियम नवाज़ जो यहाँ पे नारे मारती थी कि मेरी बरतानिया तो क्या पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं, फिर सडनली उनको याद आ गया उनकी कोई 1 अरब की प्रॉपर्टी है। और अब आपको मैं बता रहा हूँ कि वॉल्यूम 10 में जो ब्रिटिश वर्जन आइलैंड्स का जो ख़त है उसमें ये लिखा हुआ है कि जितनी भी उनकी ऑफशोर कंपनीज़ हैं और जो अरबों डॉलर वहाँ पे है उसकी जो ओनर हैं या बेनिफिशरी हैं वो मरियम नवाज़ साहिब हैं। ज़राए का तो ये भी कहना है कि वॉल्यूम 10 में दस्तावेज़ात ऐसी हैं उनके मुताबिक पाकिस्तानी इदारों ने अजीज़िया स्टील मिल हिल मेटल केसेस के हवाले से सऊदी अरेबिया से रब्ता किया था और जवाब में उन्होंने यकीन दहानी कराई थी कि वो जल्द इस खत का जवाब देंगे। अब उसके बाद मियाँ साहब जो हैं 2 साल से, ख़ासतौर 1 साल से जब से वो बाहर है, तब से वो बड़ी मिन्नत समाजत कर रहे हैं सऊदीज़ की। और उनको बता रहे हैं कि जी आपके ख़िलाफ़ शाह महमूद ने तो ये स्टेटमेंट दे दी, तो मैं आपका दोस्त हूँ, हमदर्द हूँ, आप अपना वो पाकिस्तान को वो ख़त ना भेजें जो उस वक्त GIT ने मांगा। तब तो GIT भी नहीं एग्जिस्ट करती, तो अब आप क्यों भेजेंगे। बहरहाल UAE की तरफ से तो पहले ही जवाब आ चुका था कि गल्फ स्टील जो है उसके हवाले से वो उनको क्लियर कर चुके हैं और उनके पास कोई रिकॉर्ड नहीं था, रिकॉर्ड उसे अकामे का था। तो बात यह है कि और वो कामा भी एक बड़ी अजीब सी बात है कि कुछ दिन पहले मेरे पास दुबई से एक ऑफ़र आई, तो मुझे कहने लगा भाई अगर तुम जॉब करो तो कितने पैसे मांगोगे। मैंने तो उनको वैसे बताया, तो कहने का शर्म करो, तुम्हारा वज़ीर आज़म जो है वो यहाँ 7,000 दिरहम माहाना के कामे पे था, तो तुम उससे ज़्यादा कैसे मांग सकते हो। तो मियाँ साहब ने अपना तो फटरा किया ही किया, हम सब का भी फटरा करके बैठ गए और वहाँ से इतना सस्ता पता नहीं कुक के कामे पे थे कि किसके कारपेंटर के कामे पे थे, मुझे तो ये भी नहीं पता। अब कह रहे हैं कि वॉल्यूम 10 अगर खुल जाता है तो उससे बहुत बड़े बड़े इंकशाफात जो हैं वो सामने आ जाएंगे। और जब ये मामला चल रहा है तो एक जज साहब ने उस समाअत के दौरान कहा था ना कि वॉल्यूम 10 बहुत ख़तरनाक है, सुप्रीम कोर्ट के जज ने कहा था। उससे मुराद ये है कि वॉल्यूम 10 में बहुत से ऐसे ममालिक के नाम खतूत मौजूद हैं जिनके जवाबात आने भी हैं भी। अच्छा, अब मेरी इत्तला जो है वो ये कि 25 तारीख को मियाँ नवाज़ शरीफ एक और जज का नाम लेने वाले हैं जो जलसे में खिताब करेंगे, ये कोयटा के PDM के। तो अब उसमें एक नया कटा खोलने लगे हैं, यानी एक नए जज साहब का नाम लेने लगे हैं
تاکہ والیوم 10 کا معاملہ جو ہے وہ آنے سے پہلے، کھلنے سے پہلے کسی طرح یہ اس کو کنٹروورشل کر دیں، اور ان کی پوری خواہش ہے کہ یہ ایک دو اور ججز کا نام لے کے اس کو ملائن کر دیں. خاص طور مجھے لگتا ہے کہ جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کا نام لینے والے ہیں، تاکہ وہی اس بینچ کو ہیڈ کر رہے تھے کہ اس کے بعد جو ہے نا والیوم 10 کے اوپر ایک اس کی اوتھینٹسٹی کے اوپر کوسچن مارک پڑ جائے. اچھا، واجد ضیاء جو ہے انہوں نے 24 جولائی 2017 کو والیوم 10 جو ہے بائنڈنگ کی شکل میں سپریم کورٹ میں جمع کرائی تھی. اس کی 3 کاپیاں جو ہیں وہ 10 جولائی کو انہوں نے جمع کرائی. واضح ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 28 جولائی 2017 کو پینما کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے میاں نواز شریف کو وزارت عظمیٰ سے نااہل قرار دیا تھا، جبکہ عدالت نے نیب کو ریفرنسز دائر کرنے کے بھی احکامات جاری کیے، اور عدالتی فیصلے کی روشنی میں نیب نے شریف خاندان کے خلاف 3 ریفرنسز عدالت میں دائر کیے، جو کہ ایون فیلڈ پراپرٹیز، العزیزیہ اسٹیل ملز اور فلیگ شپ انویسٹمنٹ سے متعلق ہیں. میاں صاحب جتنی بھی تقریریں کر رہے ہیں ان تینوں کے متعلق اب باتیں بھول جاتے ہیں، ان کے متعلق وہ کچھ نہیں کر رہے، اور باقی تقریریں ان کو کسی پرچی کی ضرورت نہیں، بغیر پرچیوں کے کر رہے ہیں. نیب کی جانب سے ایون فیلڈ جو ہے لنڈن فلیٹس، یہ والے ریفرنس میں سابق وزیر اعظم اور ان کے بچے حسن اور حسین جو ہیں، اور بیٹی مریم نواز اور داماد کیپٹن صفدر جو ہیں، ان کو مجموعی طور پہ 11 اور مریم کو 7 اور کیپٹن صفدر کو 1 سال قید و جرمانے کی سزا دی تھی. اب نیب کی جانب سے العزیزیہ اسٹیل مل جو جدہ اور 15 آف شور کمپنیز متعلق فلیگ شپ انویسٹمنٹ ریفرنس کیس میں نواز شریف اور ان کے دونوں بیٹوں کو اور جو ہے ملزم نامزد کیا گیا، اور نواز شریف کے صاحبزادے حسن حسین ابھی تک احتساب عدالت کے سامنے پیش نہیں، بلکہ کسی بھی عدالت کے سامنے پیش نہیں ہوئے، اور وہ بے شرمی سے انہوں نے پاکستان کی نیشنلٹی چھوڑ کے برطانیہ کی نیشنلٹی لے لی ہوئی ہے، اور وہی تو کہتے ہیں ہم پاکستانی ہیں ہی نہیں. جب ہم پاکستانی نہیں تو ہمارے پاس پاکستان کا قانون کا اطلاق نہیں ہوتا. نیب نے عدالت میں 3 ضمنی ریفرنسز بھی دائر کیے. ان میں ایون فیلڈ پراپرٹیز پہ ضمنی ریفرنس میں نواز شریف کو براہ راست ملزم قرار دیا گیا، اور جبکہ العزیزیہ اسٹیل ملز اور فلیگ شپ میں مریم نواز اور کیپٹن صفدر بھی نامزد ہیں. اب کافی نیب جو ہے اس کے پاس ٹھوس شواہد موجود ہیں. اب بہت سے شواہد اس والیوم 10 میں کورسپونڈنس کی شکل میں موجود ہیں. اب ایک بات تو طے شدہ ہے کہ شہباز شریف کی سیاست ختم ہو چکی ہے. شہباز شریف کو اب اگلے مہینے تک بہت لمبی چوڑی سزا ہو جائے گی، نااہل ہو جائیں گے. ان کے صاحبزادے حمزہ شہباز، ان کے اوپر بھی بڑا ٹھوس ثبوت ہے، وہ بھی نااہل ہونے جا رہے ہیں. سلیمان شہباز تو باہر ہیں، وہ تو واپس ہی نہیں آ رہے، تو وہ اس کا مطلب ہے ایبسکانڈر ہیں. تو شہباز شریف کا خاندان تو پورے کا پورا اب آؤٹ آف پالیٹکس ہونے والا ہے اگلے مہینے تک. باری بچے گی اس میں صرف شہباز شریف کی جو ینگسٹ وائف ہیں تیمینہ دورانی صاحبہ، کہ تیمینہ دورانی اگر اپنے میاں کی لیگیسی کو لے کے آگے چلنا چاہتی ہیں اور وہ پنجاب کی سیاست میں قدم رکھتی ہیں تو وہ ایک بڑا نام ہوگا، کیونکہ تیمینہ جو ہیں ان کو سیاست کا کافی سوجھ بوجھ ہے ان کو، اور کافی تجربہ بھی ہے، اور کافی زور آور ان کی شخصیت ہے، بولڈ خاتون ہے. تو وہ جو ہے شی کین بی ایکچولی ویری افیکٹو فار شہباز شریف فیملی. لیکن نواز شریف فیملی میں دوسری طرف اگر والیوم 10 کھل جاتا ہے اور مریم وغیرہ کو مزید سزائیں ہو جاتی ہیں ان کے اوپر مزید ریفرنسز بننے کے بعد، تو پھر یہ بھی سیاست سے بالکل باہر ہوں گے. بھائی تو ان کے آتے ہی نہیں ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ نواز خاندان جو ہے وہ بھی سیاست سے باہر ہو سکتا ہے. لیکن اس سے پہلے ضرورت اس بات کی ہے کہ والیوم 10 کو کھولا جائے اور جو بھی اس میں کٹا شٹا ہے اس کو نکالا جائے اور عوام کے سامنے رکھا جائے کہ آپ کے حکمران جن کو عدالت میں کہا تھا سسیلین مافیا، ایکچولی وہ کتنے خوفناک لوگ ہیں. یو واچنگ مبشر لقمان یوٹیوب چینل. میرا نام مبشر لقمان ہے. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.